अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है कि ये 7 नाम वाली लड़कियां बहुत ही मनहूस होती हैं। अगर आपके घर में भी ये 7 नाम की लड़कियां हैं तो इन्हें ज़रूर बदलिएगा। लड़कियों के 7 नाम बहुत ही भारी हैं और इन नामों का उनकी शख्सियत पर बहुत ही बुरा असर होता है। लिहाजा अगर किसी ने अपनी बच्चियों के नाम इन नामों पर रखे हैं तो उन्हें फ़ौरन तब्दील कर लें। वे कौन से 7 नाम हैं जो बच्चियों के लिए निहायत भारी और मनहूस हो सकते हैं? यह सब और बहुत सी दूसरी मालूमात हासिल करने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी भाइयों और बहनों से छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, नाम किसी भी चीज़ के लिए एक तारुफी अलामत है जिसकी अहमियत फितरी भी है और मुआशरी भी। नामों की अहमियत व अब्दियत से किसी मजहब व मिल्लत को इनकार नहीं। इस्लाम ने इस मौजू को नुमाया नहीं, चुनांचे इस्लाम ने जिस खुसूसियत और अहमियत से इस पहलू की जानिब तवज्जो दिलाई किसी मजहब में नहीं मिलती। नामों के हवाले से खुतबे अहदीस अफ़ीफ़ा में जामे मवाद दस्तयाब हैं। मुहद्दिसीनों व फ़ुक़हा ने इस मौजू के अहम होने के पेशे नज़र इसके लिए अलग अबवाह उन्वान कायम किए हैं, क्योंकि नाम तारुफी अलामत के साथ साथ इंसान के दीनो अक़ीदा का मज़हर और उसके मसलिको मशरिकों का एक नुमायाँ किरदार अदा करता है और इस एतबार से इसे शियार का दर्जा हासिल है, जिसकी वजह से आदमी बातिल और मुजाहिर व मसालिक से मुमताज़ हो जाता है। इन्हीं खुसूसियत की वजह से इस्लामी नामों को एक बेशकीमती नेमत दर्जा हासिल है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब इस दुनिया में उतारा गया तो फरिश्तों ने इंसान की फितरी कमज़ोरियों को देखकर अपने परवरदिगार से कहा, क्या आप ऐसी हस्ती को खलीका बना रहे हैं जो ज़मीन में खराबी फैलाएगी और खुरेंजी करेगी? सूरह अल बकरा तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन हकीकतों के नाम बतलाओ अगर तुम दुरुस्ती पर हो। सूरह अल बकरा इब्ने अता रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने नामों के ज़रिए ही फरिश्तों पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का शरफ ज़ाहिर फरमाया और यह बात वाजिह है बेहवाला कर तभी इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम की एक फ़जीलत नाम से साबित फरमाई, यानी कि याहिया से पहले कोई भी इसके नाम का शरीक ना था, बल्कि उनका खुसूसी और इम्तियाजी नाम है। इससे मालूम हुआ कि नाम शरीयत में अजीम नेमत है। यही वजह है कि बच्चा पैदा होते ही इस्लाम की जानिब से वालिदैन पर जो हुकूक आयद हैं उनमें एक हक यह भी है कि वे बच्चे के अच्छे नाम की जानिब तवज्जो करें, और ये ऐसा हक है जिसकी अहमियत का सही अंदाज़ा हमें इस वाक़े से होगा। खलीका दोम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक आदमी अपने बेटे की शिकायत लेकर आया कि मेरा बेटा बहुत ही नाफरमान हो गया है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे हाजिर किया और कहा कि तुम अल्लाह से डरते नहीं, अपने वालिद की नाफरमानी करते हो, वालिद के हुकूक पहचानते नहीं। तो उस लड़के ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, क्या बेटे का अपने बाप पर हक है? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, जी बिल्कुल, बाप पर बेटे के कई हुकूक हैं। वे यह है कि बाप बच्चे के लिए अच्छी माँ तलाश करे, अच्छा नाम रखे और किताब अल्लाह की तालीम दे। तो बेटे ने कहा, बस इस बाप ने मेरे लिए अच्छे माँ का इंतखाब किया। मेरी माँ एक सिंधिया बांदी है जिसे इसने 400 दिरहम में ख़रीदा। मेरा नाम जोएल यानी काला बदसूरत रखा, जो अच्छा नाम नहीं, और ना मुझे कुरान की कोई आयत सिखाई। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके बाप की जानिब मुतवज्जो हुए और कहा, तेरा दावा है कि तेरा बेटा नाफरमान है और तेरी हक तलफी करता है। तूने तो पहले ही इसके हुकूक दबा दिए। फिर सख्त लहजे में उससे कहा, यहाँ से भाग जा। इसके नाम की अहमियत का अंदाज़ा हुआ होगा कि कितना नाजुक मामला है। खलीकातुल मोमिनीन ने इस हक तलबी की बिनिबा पर उसके बाप की तमाम शिकायतों को कल आदम करार दिया।
حدیث میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا کوئی بچہ پیدا ہو تو اس کا خوبصورت نام رکھو اور اچھا ادب سکھاؤ۔ علامہ ماوردی لکھتے ہیں، یعنی جب بچہ پیدا ہو تو اس کے ساتھ پہلا حسن سلوک یہ ہے کہ اس کا نام اچھا رکھا جائے۔ تو پیارے عزیز دوستو، کافی چھان بین کے بعد 7 ایسے نام بتائے جا رہے ہیں جن کا ذات پر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے کہ جس سے بچی کا نصیب اور اس کی زندگی کے سارے معاملات خراب ہونے کا ڈر ہے۔ اگر آپ نے بھی ان میں سے کوئی نام اختیار کر رکھا ہے تو کم سے کم کسی عالم دین یا مفتی صاحب کے پاس جا کر اس کی تحقیق ضرور کریں کہ یہ نام درست ہے یا پھر نہیں۔ پہلا نام ارم ہے۔ قرآن پاک میں سورۃ الفجر کے اندر اس لفظ کا ذکر ملتا ہے۔ دوستو، یہ ارم وہ قوم تھی جس نے زمین کے اندر بہت زیادہ فساد پھیلایا تھا اور پھر اللہ عز و جل کے عذاب کا کوڑا ان پر برسا، تو لہٰذا ارم ایک بری قوم تھی جس پر اللہ رب العالمین شان نے اپنا عذاب برسایا۔ اس وجہ سے ارم نام رکھنا مناسب نہیں۔ دوسرا نام ہے ملائکہ۔ یہ نام بھی اپنی بچی کا رکھنا غلط ہے، ٹھیک نہیں، کیونکہ ملائکہ جمع ہے ملک کی، اور ملک کہتے ہیں فرشتے کو۔ اب ملائکہ کا مطلب ہوا کہ ایک سے زائد فرشتے، اور یہ نام اپنی بیٹی کا رکھ دیا، یعنی کہ بیٹی کا نام رکھا ایک سے زائد فرشتے، تو یہ بالکل عقل و سمجھ سے بالکل بھی صحیح نہیں ہے۔ یہ بہت وزنی نام ہے، اس میں بچی کا نقصان ہونے کا خطرہ ہے، لہٰذا یہ نام یعنی ملائکہ نام اپنی بیٹی کا نہیں رکھنا چاہیے۔ تیسرا نام ہے لائبہ۔ اس کا لفظی مطلب ہے پیاسی، یعنی کہ جس کو ہر وقت پیاس کی شدت نے تنگ کر کے رکھا ہوا ہے، مطلب کہ ہر وقت ہر چیز کی پیاسی، تو یہ نام بھی بحیثیت انسان مناسب نہیں، لہٰذا اس کو بھی تبدیل کر دینا چاہیے۔ نمبر 4، اسی طرح سے ایک نام ہے لائبہ، یعنی عین کے ساتھ، اس کا لفظی مطلب کھیل کود کرنے والی، تو یہ نام بھی ایک عقل مند آدمی کے لیے مناسب نہیں۔ نمبر 5، ایک نام بہت زیادہ رکھا جاتا ہے اور وہ ہے یشفا۔ اس نام کا معنی نئے چاند کا غروب ہونا، تو جان لیجئے یہ نام بھی کوئی اسم نہیں بلکہ فعل ہے، اور یہ نام بھی بالکل نامناسب ہے۔ اسی سے ملتا جلتا نام شفا رکھا جاتا ہے، لفظی خوبصورتی کے ساتھ ہی ساتھ معنی بھی بہت ہی خوبصورت ہے۔ نمبر 6، اسی طرح کا ایک نام ہے یشفا، عین سے بھی لکھا جاتا ہے، اور یہ بھی بچیوں کے لیے رکھا جاتا ہے، لیکن یہ بھی بالکل غلط ہے۔ اس کا ترجمہ ہے کہ وہ ایک مرد سفارش کرتا ہے یا کرے گا، بچی کا نام تو دور، بچے کے لیے بھی ایسا نام رکھنا جائز اور مناسب نہیں۔ 7ویں نمبر کا نام جو ہے وہ بچیوں کا ایک نام ہے صنم۔ انتہائی خوبصورت نام ہے، پکارنے میں، بلانے میں، بولنے میں اور رکھنے میں، لیکن معنی کیا ہے؟ جان لیجئے کہ صنم نام ہے ایک بت کا۔ کیا کوئی مسلمان ہے جو اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنے والا ہو تو اسے اپنی پیاری بیٹی کا نام ایک بت کے نام پر رکھنا زیب دیتا ہے؟ یقیناً بالکل نہیں۔ تو لہٰذا یہ نام ہرگز اپنی بچی کا نہ رکھیں، اور اگر رکھا ہے تو اسے فوراً تبدیل کر دیں۔ تو محترم ناظرین، بچیوں کے یہ 7 نام ہیں جو بالکل نامناسب اور ماورا عقل ہیں، لہٰذا اگر کسی کے ایسے نام ہیں تو انہیں نہایت ہی شفقت اور پیار سے سمجھائیں، اور انہیں اس بات پر راضی کریں کہ وہ اپنی بچی کے نام کے بارے میں کسی عالم دین یا کسی مفتی صاحب سے ضرور معاشرہ کرے، یعنی ہمارے کہنے پر تبدیل بے شک نہ کریں۔ اسی طرح اگر آپ کبھی کسی مفتی صاحب کے پاس اپنے بیٹی یا بیٹی کا نام تجویز کروانے کے لیے جائیں تو آپ کے بیٹے یا بیٹی کے لیے جو نام بھی مفتی صاحب تجویز کریں، زبانی کلامی وہ نام مت لے کر سن کر ہی ٹاؤن کمیٹی میں رجسٹر کروانے چلیں، بلکہ وہ نام مفتی صاحب کے اعراب کے ساتھ، یعنی کہ زیر زبر کے ساتھ کاغذ پر لکھوا کر ہی لیں، ساتھ میں اس نام کا مفصل یا ترجمہ لے، اور یہ بھی جان لے کہ کیا وہ نام کسی تاریخی اور اسلامی شخصیت کا ہے یا پھر قرآن سے وہ نام تجویز کیا گیا ہے، پھر اسے رجسٹر کروائیں تاکہ کسی بھی قسم کی لفظی یا معنوی غلطی سے محفوظ رہ سکے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قدم قدم اسلام کی تعلیمات پر چلنا نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔